बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, कराची शहर कायद में जैसा कि आपको पता है कि जगह जगह कॉल सेंटर्स हैं, और कॉल सेंटर जो हैं इनमें काफ़ी अच्छे कॉल सेंटर भी हैं जो कि रजिस्टर्ड भी हैं, जबकि इसके अलावा कुछ कॉल सेंटर ऐसे हैं जो कि इलीगल जो हैं वो चल रहे हैं। लेकिन क्योंकि आपको पता है कि बेरोज़गारी इतनी है कि कराची के बच्चे और बच्चियां दोनों ही जो हैं वो जॉब करना चाहते हैं। अब जॉब के पीछे बहुत सी रीज़न्स होती हैं। नंबर एक कि कॉन्फिडेंस गेन करना, एक्सपीरियंस गेन करना, और जो बच्चियां ख़ास तौर पे बच्चे और बच्चियां जो पढ़े लिखे होते हैं उनका एक माइंड भी होता है कि हमने इतनी पढ़ाई की, अब हम इसको थोड़ा यूटिलाइज करें। और इसके अलावा काफ़ी जो बच्चियां हैं वो बहुत सेंसिटिव होती हैं, उनकी एक अपनी सोच होती है कि हम शायद जॉब करके और अपनी स्टडी को, जो हमारे वालिदैन ने हम पे इतनी इन्वेस्टमेंट की है, उसको हम बरूए कार लाएं और यूटिलाइज करें और जॉब करें। लिहाजा ख़वातीन जो हैं वो घर से निकलती हैं, और मैं समझती हूँ कि ख़वातीन को निकलना भी चाहिए। जब आपके वालिदैन आप पे इतना इन्वेस्ट करते हैं तो एक सोच होती है जब बच्चे छोटे होते हैं, ख़ास तौर पे बेटियों के वालिदैन, कि जी अपनी बच्चियों को हर वालिदैन अच्छी से अच्छी एजुकेशन और उनकी अच्छी से अच्छी ग्रूमिंग करने की कोशिश करते हैं। इसके पीछे रीज़न सिर्फ यही होता है कि खुदा ना खास्ता कहते हैं ना कि वालिदैन जो हैं वो बेटियों के नसीब के साथी नहीं होते। सब कुछ दे सकते हैं लेकिन नसीब नहीं। तो लिहाजा वालिदैन की एक कोशिश होती है कि जो हमारे बच्चियां हैं, ख़ास तौर पे जो हमारी बच्चियां हैं, इनको हम इतनी अच्छी एजुकेशन दें कि कभी अगर ज़िंदगी में, अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला सब बच्चियों के नसीब अच्छे करे, लेकिन कभी ज़िंदगी में कुछ ऐसा वक्त आन पड़े तो बच्चियां जो हैं वो अपने पैरों पे खुद खड़ी हो जाएं, और बजाय इसके कि वो दूसरों के या ससुराल का जो ज़ालमाना रवैया है उसको, या शोहर जो कि उनके ऊपर खाम खा का वो रोब झाड़े, या 2-3 वक्त की सिर्फ रोटी के लिए जो है वो बच्चियों को जलील किया जाए, उससे बेहतर है कि बच्चियां जो हैं उनके अंदर एक सेल्फ, जो उनका एक कॉन्फिडेंस है वो हो, और उनमें एक खुद एतमादी हो, ताकि वो ज़िंदगी के किसी भी मकाम पे अपने आप को समेट सकें। तो लिहाजा कराची में ऐसा ही एक वाक़या पेश आया है गुलशन इकबाल के एक कॉल सेंटर में, जहाँ पे एक बच्ची, मैं बच्ची का नाम मेंशन नहीं करूँगी और ना ही बच्ची के पेरेंट्स का नाम मेंशन करूँगी। गुलशन इकबाल में ये एक कॉल सेंटर है, और काफ़ी जो है वो, ये जो कॉल सेंटर है इसकी और भी कई ब्रांचेज़ हैं, क्योंकि जब मैंने इसकी थोड़ी डिटेल हासिल की तो ये एक अच्छा कॉल सेंटर जाना जाता था, और यहाँ पे अक्सर लड़के और लड़कियाँ जो हैं वो जॉब के लिए आते हैं। अब ऐसा ही एक लड़की जो है इसी कॉल सेंटर पे जॉब कर रही थी। तो 3 साल का अरसा हो गया था बच्ची को यहाँ जॉब करते हुए, और एक दिन बच्ची जो है वो अपने एक कज़न के वो कहती है कि बच्ची कुछ डरी सहमी होती है। मामला कुछ ऐसा होता है कि वो अपने वालिद या माँ या भाई के साथ डिस्कस करते हुए उसे कुछ घबराहट भी महसूस होती है, डर और शर्मिंदगी भी महसूस होती है। बच्चियां क्योंकि बहुत सेंसिटिव होती हैं, लिहाजा बच्ची जो है वो अपने एक कज़न से अपना मामला डिस्कस करती है। वो अपने कज़न को बताती है, क्योंकि बाज़ दफ़ा होता है कि जो आपके एज फेलो कज़न होते हैं, आपकी उनके साथ एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग होती है और आप अपने कई मामलात उनसे शेयर करते हैं। तो ये बच्ची भी ऐसा ही करती है कि अपने कज़न को बताती है कि मैं जिस कॉल सेंटर में जॉब करने के लिए जाती हूँ, वहाँ का जो ऑनर है दानियाल, वो गैर मुनासिब हरकत जो है वो करता है। और पहले तो मैं इस मामले को इग्नोर करती रही, बर्दाश्त करती रही, लेकिन दानियाल जो है ये अब हद से ज़्यादा बढ़ रहा है, और इसकी जो दस्त दराजी है वो ये अपनी लिमिट क्रॉस कर रहा है। जैसे वो दानियाल को ये सारी बात बताती है, दानियाल जो है वो सॉरी जो वो अपने कज़न को बात बताती है, तो उनका कज़न दानियाल को कॉल करता है और उसको कहता है कि देखें भाई, मेरी कज़न आपके कॉल सेंटर में जॉब करने के लिए आती है,
یہ بچی بہت سلجھی ہوئی اور پڑھی لکھی بچی ہے، یہ کوئی شوق سے گھر سے نہیں نکلتی، یہ کسی مجبوری کے تحت آتی ہے جاب کرنے کے لیے، رزق حلال کمانے کے لیے۔ اور آپ کے تو کیونکہ اپنے گھر میں بھی کافی آپ کے اپنے بھی والدین بہنیں ہوں گی، فیملی ہوں گی، تو برائے مہربانی آپ اس طرح کی ہریسمنٹ میری کزن کو نہ کیا کریں۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی دانیال اس بچی کے کزن کی طرف سے یہ پیغام اس کو وہ ملتا ہے یعنی فون پہ، تو وہ اس کے بعد بڑا ہائپر ہو جاتا ہے، اس کو باتیں سناتا ہے اور کافی اس کو کہتا ہے کہ تم ہو کون، میں تمہیں دیکھ لوں گا، تو یہ تو وہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے۔ اس کے بعد اگلے دن یہ بچی جب جاب پہ جاتی ہے تو یہ دانیال جو ہے یہ اس طرح کی حرکت کرتا ہے کہ جو کسی بھی شریف انسان کو جو ہے وہ زیب نہیں دیتی۔ یہ کیا کرتا ہے کہ جناب اس بچی کو، جو اس بچی نے اپنے کزن کو شکایت کی ہوتی ہے، اس بچی کو یہ کمرے میں بند کر دیتا ہے اور اس کے کزن کو کال کرتا ہے، ہاں بھائی کہاں ہو تم، ذرا آؤ، تم تو مجھے بڑی دھمکیاں دے رہے تھے کہ تم نے خبردار میری کزن کو ہریس کرنے کی کوشش کی، تو اب میں تمہارا، تم نے تو کہا تھا میں اس کے ساتھ کال سینٹر آؤں گا، اب تم کیوں نہیں آئے؟ اب جناب وہ اندر سے کال سینٹر کے دروازے بند کر دیتا ہے، یعنی لڑکی کو جو ہے حبسے میں جا میں رکھا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد ہوتا کچھ ایسے ہے کہ کزن جو ہے وہ بھی اپنے رشتہ داروں کو لیتا ہے، اسلحہ لیتا ہے اور کال سینٹر پہنچ جاتا ہے، لیکن کال سینٹر کے اندر جو گارڈز وغیرہ موجود ہوتے ہیں ان کے پاس بھی اسلحہ ہوتا ہے اور وہ بند ہوتا ہے، لہٰذا کافی شور شرابے کے بعد فیملی بھی کافی شور شرابہ کرتی ہے، لیکن کال سینٹر جو ہے اس کا دروازہ جب نہیں کھولا جاتا تو لہٰذا پولیس کو کال کی جاتی ہے، لیکن جب تک پولیس آتی ہے یہ جو اس بچی کا کزن ہے وہ دوسرے لڑکوں کے ساتھ کال سینٹر کا دروازہ توڑ چکا ہوتا ہے اور وہ اندر جاتا ہے، لیکن اندر جاتے ہیں جب تو اتنے میں پولیس بھی آ جاتی ہے، لہذا دانیال جو ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ لیکن اس میں لمحہ فکریہ ہے، یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی میں کہتی ہوں سوچنے کی بات ہے۔ ریسنٹلی ابھی زیادہ دیر نہیں ہوئی آپ نے ارمغان قتل کیس دیکھا، کیسے ارمغان جو ہے وہ ایک کال سینٹر چلا رہا تھا، کال سینٹر میں اس کے پارٹیز بھی ہوتی تھی، وہ لڑکیوں کو ہریس کرتا تھا، اس کے علاوہ وہ اور لڑکوں کو وہاں پہ ڈرگز بھی سپلائی کرتا تھا اور لوگوں کو ڈرگز پہ لگاتا تھا، اور اس کے علاوہ بھی اس نے آپ نے دیکھا کہ اس آخرکار اس کا اہتمام کس طرح ہوا کہ آخرکار اس نے اپنے لڑکی کے معاملے میں آ کے اس نے اپنے دوست کو قتل کر دیا۔ اب کراچی کا یہ ایک ناسور بن چکا ہے، یہ ایک المیہ ہے کہ یہاں پہ جو کال سینٹر ہیں یا جو ایسے جو بدماشی کے اڈے ہیں یا ایسے جو کرمنل لوگ ہیں اور وہ ایسے لوگ جو کہ جرائم پیشہ ہیں، ان کے پاس جو جدید اسلحہ ہوتا ہے ویسا اسلحہ تو جو ہم نے گلی محلوں میں گارڈز اپنی گلیوں میں رکھے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ جو پولیس ہوتی ہے ان کے پاس بھی ایسا اسلحہ نہیں ہوتا۔ اب یہ جو شہر قائد کا ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ یہاں پہ کال سینٹر کے نام پہ باقاعدہ خواتین کو اور بچیوں کو ہریس کیا جاتا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ حکومت سندھ جو ہے ان سے میری یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کو ذرا سیریس دیکھا جائے اور باقاعدہ جو ہے ایک ایسا کوئی لائحہ عمل تیار کیا جائے کہ جہاں پہ جو گھر سے باہر بچیاں جاتی ہیں جاب کے لیے وہ سیو رہیں۔ لہٰذا آپ کے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ چاہے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، کیونکہ بیٹیاں ہوں مائیں ہوں وہ سب کی سانجھی ہوتی ہیں، اور بچیوں کے والدین اپنی بچیوں کو خود اعتمادی دینے کے لیے ان کو جاب کی پرمیشن دیتے ہیں، اور جو آج کل کا دور ہے شاید اس نے، میں سمجھتی ہوں بچیوں کے اندر یہ سکل ہونی چاہیے، ان کو کانفیڈنس ہونا چاہیے ان کے اندر، اور ان کے ایسی ان کے اندر جو ہے وہ سکلز ہونی چاہیے، ان کے ہاتھ میں ایک پروفیشنل ڈگری ہونی چاہیے تاکہ وہ کسی بھی حالات سے نمٹنے کا ان کے اندر حوصلہ ہو۔